सुलाखें काटी हैं सैयदा का हक पढ़ते हुए, मैंने सजाएं झेली हैं मोहम्मद की बेटी की वकालत में, मैंने कैद तन्हाई में रसूल की बेटी से सौदा किया था, बीबी मुझे जिंदगी नहीं चाहिए, मुझे सांसें उतनी देना जो तेरी वकालत में खर्च हो। मैं मर सकता हूं, मैं बीबी के हक में पर्दा नहीं डाल सकता। इसे अगर तेरे पास कोई सबूत है तो पेश कर। बीबी ने बुरके से बाबे की लिखी तहरीर निकाली। शिया कौम के मर जाने के लिए यही जुमला काफी है कि 350 बंदा तहरीर पढ़ के पहचानता रहा ये दस्तखत मोहम्मद ही के हैं, ये मोहर नबुव्वत की है। हर कोई देखता रहा, बतूल चुप करके खड़ी रही। हर कोई देखता रहा, बतूल चुप करके खड़ी रही है। जब हाकिम के हाथ में तहरीर आई है, उसने तहरीर को बिला तशबीह यूं हवा में लहराया, लहरा के कहने लगा, इसका कोई गवाह तेरे पास है? इतना कहना था, दाएं तरफ से हसन उठा, बाएं तरफ से हुसैन उठा। दोनों शहजादों ने अपने अमामे अपने हाथों पे रखे, कहते हम गवाही देते हैं हमारी माँ सच बोल रही है, हम गवाही देते हैं हमारी माँ सच्ची है। शिया कौम के मरने के लिए जुमला है। इसने हाथ में तहरीर लेके तहरीर को फाड़ना शुरू किया। तहरीर के पुरसे हुए मोहम्मद की बेटी रोती रोती दरबार में बैठी, रो के बीबी पुरसे चुन भी रही थी, हुसैन को देख रही थी, पुरसे चुन भी रही थी, हुसैन को देख रही थी। हुसैन रो के कहते अम्मा मुझे क्यों देख रही है? फरमाया जैसे आज मैंने पुरसे उठाए करबला में कासिम की लाश के टुकड़े। बस बैठी तो कमर सीधी थी, उठी तो झुक गए, जब बैठी तो सर के बाल काले थे, उठी तो सर के बाल सफेद हो गए। अल्लाह दर्जात बुलंद करे। किबला मुबल्लिग आज़म मौलाना इस्माइल आला मकाम हो, वहां मजलिस पढ़ रहे थे। उन्हें मजलिस पढ़ते पढ़ते एक जुमला कहा। उन्होंने कहा माँ और बेटी की किस्मत अजीब है। माँ भी दरबार में गई, बेटी भी दरबार में गई। माँ सहाबी के दरबार में, बेटी शराबी के दरबार में। माँ चंद घंटे, बेटी कई घंटे। माँ खुले हाथों से, बेटी बदे हाथों से। माँ चादर पहन के, बेटी बगैर चादर के। माँ बेटों के साथ गई, बेटी बहनों के साथ गई। मुबल्लिग आजम ये जुमला पढ़ते पढ़ते मुबल्लिग आजम की जुबान से जुमला निकला। उन्होंने लोगों के कहा बीबी ज़हरा तेरा मुकद्दर है, लेकिन ज़ैनब तेरा मुकद्दर फिर भी अच्छा, ज़ैनब तेरा मुकद्दर फिर भी अच्छा। 3 दफा ये जुमला कह के मौलवी इस्माइल ने मिंबर छोड़ा। सामने से एक सैयद उठ के खड़ा हो गया, उसने गले में बाहें डाली। उन्होंने कहा मौलवी इस्माइल तेरी जुबान से जुमला गलत निकल गया है। तूने ये कहना ज़हरा तेरा मुकद्दर अच्छा, तूने कहा ज़ैनब तेरा मुकद्दर अच्छा। मौला इस्माइल ने कहा मैं गैर सैयद हूं, मैं जुमला नहीं पढ़ सकता। मैं तेरे कान में कहता हूं तो लोगों को सुना दे। मौला इस्माइल से कहता इन्हें बता दे, बेशक ज़ैनब शराबी के दरबार में गई, लेकिन किसी ने ज़ैनब को झूठा नहीं कहा। हाय किस्मत मोहम्मद की बेटी की, तखत से कह दिया गया फातिमा तू झूठ बोल रही है। रो के कहती रही बाबा तेरे दरबार में। हौसला करो तो मैं 4 दर्द पढ़ूं, हौसला करो तो मैं 4 दर्द पढ़ूं। पानी पिलाओ इस जवान को। हौसला करो तो मैं 4 दर्द सुनूं। बड़ी मुश्किल है मिंबर से बीबी की शहादत पढ़ना। मुझे मेरे भाई ने हुक्म किया, मैं गैर सैयद हूं, मैं दरवाजा नहीं पढ़ सकता। मैं नहीं पढ़ सकता कि मुसलमान कैसे अंदर गए। मैं 4 इशारे दे देता हूं। मुझे बादशाह हुसैन की इज्जत की कसम है, आलम दीन भी है, सैयद भी है, मिंबर के करीब मौजूद है। आपने सिर्फ इतना सुना है कि इन्होंने रसूल की बेटी का दरवाजा जलाया। किताबें कहती है इन्होंने मोहम्मद की बेटी की छत गिरा दी थी। ज़हरा कभी अपनी चादर में ज़ैनब को छुपाती, कभी कलसूम को छुपाती। जब मुसलमान अंदर आ रहे थे, ज़हरा सतून के पीछे अपना पहलू का जख्म भूल के रो रो के इतना कह रही थी अंदर ना आना, अंदर मेरी ज़ैनब बैठी है, अंदर ना आना, अंदर मेरी कलसूम बैठी है, और मेरी बेटियां बाबे से पर्दा करती है। कैसा अजरे रिसालत दिया? मैं नहीं पढ़ सकता, कैसा अजरे रिसालत दिया। वल्लाह बा हुसैन मैंने अपनी आंखों से जुमले पढ़े, लेकिन मैं पढ़ूंगा नहीं कि बीबी का पहलू कैसे जख्मी हुआ, बाजू कैसे जख्मी हुआ। ना मैं शहादत पढ़ सकता हूं, ना तुम बर्दाश्त करोगे। 3 दर्द पढ़ने लगा हूं, और मैं मेहमान हूं तुम्हारा, मिन्नत करके कहूंगा ये हाथ बंधे हुए, ये हाथ बांध के बीबी की शहादत में जुमला कहने लगा। मैं पहला दर्द पढ़ूंगा, मैं वजाहत पढ़ूंगा। मैं दूसरा दर्द पढ़ूंगा, मैं वजाहत पढ़ूंगा।
تے تیسرا صرف درد پڑھوں گا، میں وضاحت نہ پڑھوں گا نہ کوئی پوچھے گا، میں پہلا درد پڑھتا ہوں۔ یہ کائنات کی پہلی اور آخری مظلومہ ہے جسے 7 چادروں کا کفن ملا۔ جس نے نہیں ہائے کہا اس نے سمجھا کہ شاید علی امیر تھا۔ اب تو اپنا جگر سنبھالنا، میں تجھے بتاؤں 7 چادریں کیوں دی۔ علی نے پہلی چادر دی، فضا روتی ہوئی باہر آئی، رو کے دی یا علی چادر لہو سے بھر گئی ہے۔ علی نے دوسری چادر دی، فضا کی آواز ہے یا علی زخم بڑا گہرا ہے۔ علی نے تیسری چادر دی، فضا کی آواز ہے یا علی زہرا کا خون نہیں رک رہا، رکھ میرے سر پہ قرآن۔ علی نے 7ویں چادر دی، فضا نے قدموں پہ سر رکھا، رو کے دی تیری عزت کی قسم بطول کی پسلیاں شہید ہو گئی۔ زہرا کی میت کانپ رہی ہے، آواز آ رہی علی کو کہ چادریں نہ بدل، میں نے بابے کو زخم دکھانا ہے۔ ماتم کر سکو تو پہلا درد میں نے پڑھا 7 چادریں۔ دوسرا درد سننا، یہ کائنات کی پہلی اور آخری مظلومہ ہے جس کی علی نے 40 قبریں بنائی ہیں۔ اب بھی جس نے ہائے نہیں کہا، مجبوری بتاؤں، وضاحت کروں، میت بی بی کی گھر پڑی تھی، ساری رات علی بیلچا کاندھے پہ رکھ کے مدینے میں بطول کی قبریں کھودتا رہا۔ آدھی رات کو علی گھر آئے، زینب بابے کے سامنے ہاتھ باندھ کے کھڑی ہوئی، رو کے کہتی بابا تجھے خبر بھی تھی، تیرے علاوہ ہمیں چپ کروانے والا کوئی نہیں۔ بابا آدھی رات ہو گئی، ہم ماں کے جنازے میں تنہا بیٹھی ہیں، بابا آدھی رات تک کہاں تھے؟ علی کی آواز آئی زینب میں تیری ماں کی قبریں بنا رہا تھا۔ رو کے دی کتنی بنا کے آئے؟ علی کی آواز آئی 40۔ زینب نے بابے کی آواز چھوڑی، رو کے دی میری ماں کو 40 قبروں کی ضرورت کیا ہے؟ جس بندے نے بستر پہ رونا ہے۔ علی زمین پہ بیٹھے، زینب کو اپنے سینے میں چھپایا، رو کے زینب ہم اتنے غریب ہو گئے ہیں، میں تیری ماں کو دفنانے نہیں جا رہا، میں بطول کو چھپانے جا رہا ہوں۔ جو آگ لے کے دروازے پہ آ گئے، کہیں بطول کی قبر پہ بیلچی اور نیزے لے کے محمد کی بیٹی۔ حوصلہ، ہاتھ پکڑنا جوان کے، ہاتھ پکڑنا، ورنہ مجھے مصائب چھوڑنا پڑے گا۔ جتنا برداشت کر سکو گے اتنا پڑھو۔ 40 قبریں، یہ ہاتھ بدے، ایک لمحے کے لیے حوصلہ کرنا۔ میں نے آپ کے سامنے پہلا درد پڑھا 7 چادریں، میں نے دوسرا درد پڑھا 40 قبریں۔ سیدزادہ یہ میرے ہاتھ بدے، تیسرا صرف درد پڑھوں گا، وضاحت میں نہ پڑھ سکوں گا، نہ کوئی مجھ سے سنے گا۔ عالم دین تشریف فرمائے مجھے اس بی بی کے زخمی پہلو کی قسم ہے، اتنی بڑی قسم میں نے ممبر سے دی ہے صرف تمہارے آنسوں کی وجہ سے۔ 3 جمادی ثانی بی بی نے دروازہ جلنے سے لے کے 3 جمادی ثانی تک بی بی بیٹوں سے چہرہ چھپاتی رہی ہے، بی بی نے بیٹوں کو چہرہ نہیں دکھایا۔ حسن کی آواز ہے اماں ہمیں چہرہ کیوں نہیں دکھاتی؟ فرمایا جب میں مر جاؤں میرا کفن کھولنا، ماں کا چہرہ دیکھنا۔ 3 جمادی ثانی کو حسن ماں کے جنازے پہ آیا، آواز آئی حسین تلوار نکال، ان سے جا کے پوچھے اے ہماری ماں کا جرم۔ حوصلہ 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 جوان، حسین کے واسطہ حوصلہ۔ نہیں پڑھتا نہیں پڑھتا، صرف ایک درد اور سن لو، ایک درد حسن بھائی مولا حسین کا واسطہ۔ آپ نے مجبور کیا، میں نے تو بی بی کی شہادت پڑھی نہیں، میں نے تو نہ بی بی کا جلتا ہوا دروازہ پڑھا، صرف ایک روایت پڑھنے لگا، ایک روایت۔ ادھر بطول کی تدفین کرنے کے بعد علی گھر آئے، علی کا گھر میں آنا تھا، زہرا کو دفنایا جا چکا ہے، علی آ گئے اپنی حویلی میں واپس۔ یہ ہے کائنات کا امام۔ علی نے تہجد کے لیے مصلی عبادت بچھایا، علی مصلی پہ کھڑے ہونے لگے۔ یا فضا کی آواز ہے یا علی ایک لمحے کے لیے رک، علی کی آواز ہے فضا کیا ہوا؟ آواز ہے یا علی اجڑ گئے ہیں، علی کی آواز ہے فضا اب کیا ہوا؟ فضا نے چراغ روشن کیا، روک دی یا علی ایک دفعہ مصلی چھوڑ، وہ دیکھ دروازے پہ تیری زینب بیٹھی ہے، وہ دیکھ چادر پہ تیری کلثوم رو رہی ہے، وہ دیکھ چوکھٹ
پہ حسن رو رہا ہے، یا علی تیری عزت کی قسم میں سارا گھر ڈھونڈ کے آئی، مجھے حسین نہیں مل رہا، اللہ جانے حسین کہاں چلا گیا۔ علی نے اپنی تلوار نکالی، مدینے کی گلیوں میں علی کے چلنے کی آواز آئی۔ جب علی جنت البقیع میں پہنچے، حسین ماں کی قبر پہ منہ رکھ کے رو رو کے کہہ رہا تھا، اماں مجھے تیرے بغیر نیند نہیں آتی، اماں گھر آ، اماں تیرا حسین یتیم ہو گیا، اماں مجھے بتا تجھے تازیانہ کس نے مارا، اماں مجھے بتا تجھے تماچا کس نے مارا۔ اماں حسین وعدہ کرتا ہے، اماں تماچے میں کھاؤں گا، اماں تاز